मेरा नाम रेहाना है। मेरी उम्र 17 साल है। आज मैं सुबह जल्दी उठ गई थी क्योंकि मुझे कॉलेज जल्दी जाना था। कॉलेज के लिए निकलने से पहले मैं कुछ खाने के लिए चली गई, मगर वहाँ उम्मी अपने बाकी बच्चों के लिए नाश्ता बना रही थी और जब मैंने अपने नाश्ते का सवाल किया तो कहने लगी, खुद बना लो, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे बच्चे लेट हो रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदिली से अपनी बहन का इंतज़ार करने लगी। मैं उम्मा से ना ही नाश्ता मांगती और ना ही अपने खाने के लिए पैसे मांगती थी। रोज़ का यही मामल था। हाँ, अलबत्ता अपने बाप से पैसे ज़रूर मांग लेती थी और वो मुझे पैसे देने से कभी इनकार नहीं करते थे। अब्बा का रोआ मेरी माँ के रोये से काफ़ी बेहतर होता था। और मुझे अपनी कोई भी बात करनी होती तो मैं अपने बाप से ही करती थी। मेरी माँ मुझे अमूमन कमरे में बंद रखा करती थी। रात को डाइनिंग टेबल पर सब मिलकर खाना खाते थे, मगर मेरी माँ मुझे कमरे में दे जाती थी और कहती थी कि सुबह कोई भी पूछे तो कह देना पढ़ाई करते करते सो गई थी या कोई भी बहाना कर देना, मगर ये ना बताना। मैं हैरत में मुब्तला कर देती थी कि घर के तमाम मेंबर साथ मिल कर डिनर करते थे, लेकिन मेरी माँ ने मुझे सबके साथ बैठकर डिनर करने की इजाज़त ना दी थी, मगर मैं खामोश रहती। हता कि ये बात यहाँ तक आ पहुँची कि एक रोज़ उम्मा मेरे पास आई और कहने लगी कि आज शाम को रिश्ते वाले आएंगे तो तुम ज़बान बंद करके उनके सामने चाय ले आना। मैंने जब कुछ कहना चाहा तो उम्मा कहने लगी कि मैं आज की दिन ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना चाहती, खामोशी से मेरी बात मान लो। उन सब मामलों का अब्बा को ज़र्रा भी इल्म नहीं था। मुझे तो लगता था कि शायद मैं अपनी माँ की सकी बेटी हूँ ही नहीं। अगर मैं सकी बेटी होती तो वो कभी भी मेरे साथ ऐसा खिंचा खिंचा सरवैया ना रखती। खैर, मैंने बिल्कुल वैसा ही किया जैसे उम्मा ने कहा था, लेकिन जब मैं ड्राइंग रूम में गई तो लड़के को देखकर हैरान रह गई। मेरी आंखों में आंसू आ गए कि क्या मैं अपनी माँ पर बोझ हूँ जो वो एक पागिर लड़के से मेरी शादी करवाने पर रजामंद है। इस वक्त तो मैं खामोश हो गई। सोचा के बाद मैं उम्मा को इनकार कर दूंगी, मगर ऐसा कुछ ना हुआ था, बल्कि चंद दिनों बाद उम्मा ने मेरी कमरे में आकर मेरी सर पर धमाका किया कि तुम्हारा रिश्ता इस लड़के से तय हो गया है। ये खबर सुनने के बाद में बहुत रोई, मगर मैं कुछ कहने का हक नहीं रखती थी। जब मेरे अब्बा को इस रिश्ते का इल्म हुआ तो वो बहुत हंसे हुए उम्मा से कहा कि तुम जुल्म कर रही हो मेरी छोटी सी बेटी पर। इसकी कौन सी उम्र गुजरी जा रही है जो तुम जल्दी के चक्कर में इसे एक पागिर के हवाले करने चली हो। लेकिन मेरी उम्मा ने उनकी भी एक ना सुनी और उनको कहने लग जाती कि बेटी की छोटी उम्र में ही शादी हो जाए तो अच्छा है, थोड़ी सी उम्र बड़ी हो जाए तो रिश्ते आना बंद हो जाते हैं। उम्मा ने अब्बा के सामने एक लंबी तकरीर कर दी, मगर मेरे अब्बा भी डट गए कि मैं अपनी बेटी के साथ ये जुल्म नहीं होने दूंगा। अगर तुम इस घर में रहना चाहती हो तो इस रिश्ते से इनकार कर दो, हम अपनी बेटी के लिए अच्छा रिश्ता आने का इंतज़ार करेंगे, लेकिन मैं ऐसे किसी राचलते के साथ अपनी बेटी नहीं बाहेगा। ये सुनकर मेरी माँ को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने मुझे फिर से कमरे में ले जाकर बहुत मारा कि तुम्हारी वजह से मेरा घर टूट जाता, तुम तो हो ही मनहूस, शुरू से ही यही करती आई हो। मैं ये सब सुनकर खामोशी से रोने लगती क्योंकि इसके अलावा मेरे पास कोई चारा न था। मैं अमूमन अपनी माँ से पूछती कि अब मेरे साथ ऐसा क्यों करती हैं, हता कि मेरे बाकी बहन भाइयों से तो बहुत प्यार करती हैं, लेकिन वो कोई जवाब दिए बगैर ही कमरे से निकल जाती। मैं उनसे पूछना चाहती थी वो मुझे मनहूस क्यों कहती हैं। मैं अंदर ही अंदर ख़त्म हो रही थी। भला एक बेटी की माँ इसे मनहूस क्यों कहेगी। मेरा एक भाई था जो मुझसे बड़ा था और वो अक्सर औकात रात के अंधेरे में मेरे कमरे में आता था, मगर मैं दरवाज़ा बंद ही रखती, बल्कि मैं इसके सामने ऐसे पेश आती जैसे मैं सो रही हूँ। मैं जानती थी कि इसकी सोहबत बुरी है, वो आवारा दोस्तों में उठता बैठता है, इसलिए मैं इससे दूर ही रहती थी। एक दफ़ा मैंने दरवाज़ा खोल दिया था, मेरा भाई कमरे में आ गया और मेरे बीट पर लेट गया था। इस रात मुझे इससे खौफ आया था। मुझे लगता था कि वो गलत नीयत से मेरे कमरे में आता है, वरना आधी रात को इसको मेरे साथ किया काम पड़ सकता है। जब जब वो रातों को मेरे कमरे में आता मैं अगले दिन उम्मा को बताती तो वो मुझे मारने लगती कि तुम्हारी गलती है, तुम एक बचलिन लड़की बुनती जा रही हो, तुम्हारा भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर तुमने अपने बाप को ये बात बताई ना तो मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगी। मैं माँ के अल्फाज सुनकर चुप हो जाती, लेकिन थी तो वो माँ ही, इसलिए मुझे नसीहत करती कि जब भी रात को दरवाज़ा बजे तुम दरवाज़ा नहीं खोलना, चाहे दरवाजे पर तुम्हारा भाई हो या तुम्हारा बाप हो, वरना मुझसे भरा कोई नहीं होगा। और इस दिन के बाद से मैं ऐसा ही करती थी। ऐसे ही दिन और रात गुजरते जा रहे थे। उम्मा अब मुझे मारती भी बहुत थी, कभी किसी बात पर तो कभी किसी बात पर। यह भी ख्याल न था कि मैं एक जवान बालक बेटी पर हाथ उठा रही हूँ। मुझे यकीन था कि अगर मेरे अब्बा को उम्मी की उन हरकत का पता चल जाता तो वो कभी उन्हें मुआफ़ ना करते, लेकिन मैं अब्बा को नहीं बताती थी। यूं ही एक रोज़ मेरी माँ मेरे पास आई और कहने लगी कि हम सब घूमने जा रहे हैं
اور اگر تمہارا باپ تمہارے پاس آ کر تمہیں ساتھ جانے کے لیے کہے تو تم انکار کر دینا بلکہ کہہ دینا کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میرے نہ جانے کا سن کر ابا نے مجھے باہر بلایا تھا اور مجھے جانے کا کہنے لگے، جس پر میں نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے اور ویسے بھی کل کالج میں میرا پیپر ہے۔ یہ کہہ کر میں کمرے میں چلی گئی۔ اس کے بعد میں نہیں جانتی تھی کہ کون گیا ہے گھومنے اور کون نہیں گیا۔ ہاں البتہ اپنی ماں کی نصیحت مانتے ہوئے میں نے دروازہ لوک ہی رکھا، لیکن اندر بیٹھ کر نہ جانے کتنی دیر میں اپنے آنسوں بہاتی رہی، یہ سوچتے ہوئے کہ آخر کیوں میری ماں مجھے اپنے ساتھ لے کر نہیں جاتی۔ میری دوستوں کی ماں تو ان کے ساتھ ایسا نہیں کرتی، ان کے گھر میں ہر کوئی آزاد ہے، مگر میری ماں نے مجھ پر حد مقرر کر رکھی ہے جس کے باعث نہ میں کھل کر جی سکتی ہوں نہ میں مر سکتی ہوں۔ شروع سے ہی ایسا ہوتا آیا تھا، سب چلے جاتے مگر میں گھر میں رونے کے لیے بیٹھی رہتی۔ آج کچھ ہی دیر گزری تھی کہ میری کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ چونکہ میں گھر پر اکیلی تھی تو بہت زیادہ ڈر گئی تھی کہ باہر کوئی چور وغیرہ تو نہیں۔ میں اندر ہی کمرے میں اپنے لیے چھپنے کی جگہ ڈھونڈنے لگی مگر مجھے کوئی جگہ نہیں ملی۔ پھر میں نے خود ہی حمد پیدا کر کے پوچھا کون ہے، لیکن آگے سے جواب میں زیادہ ڈر گئی کہ اگر میرا بھائی ہوا تو میں کیا کروں گی۔ یہ سوچتے ہی میں خاموشی سے واپس جا کر بیٹھ گئی اور اپنے لیے جتنی دعائیں مانگ سکتی تھی مانگ لی، لیکن میں نے غور کیا کسی نے میرے کمرے کا لاک کھولا تھا۔ لاک کھولنے کی آواز سنتے ہی میرے 14 طبق روشن ہو گئے، میں رونے والی ہو گئی۔ لیکن جب کمرے کا دروازہ کھلا تو سامنے ابو کو دیکھ کر مجھے کچھ حوصلہ ملا تھا، مگر اگلے ہی لمحے ابو کو روتا دے کر میرے آسان خطا ہو گئے تھے۔ ابا نے اچانک میرے سر پر اپنا ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، بیٹی تمہارے ساتھ تمہاری ماں جو کچھ کرتی ہے میں اس کی وجہ تو نہیں جانتا، مگر اتنا ضرور سمجھتا ہوں کہ ضرور کسی نہ کسی وجہ سے تم کمرے میں بند رہتی ہو اور تمہاری ماں بھی خامخوائی تم پر پابندیاں لگاتی ہے۔ میری بیٹی یہ گھر تمہارا بھی ہے، تم بھی آرام سے باہر نکل کر اپنی زندگی سکون سے گزار سکتی ہو، تم بھی مجھے میرے بچوں جیسی ہو، تمہیں کسی سے کوئی مسئلہ ہو تو تم مجھ سے بات کر سکتی ہو۔ ابا کے یہ الفاظ سن کر میں سوچنے لگی کہ اس بچوں جیسی کا کیا مطلب ہے؟ کیا میں ابا کی اولاد نہیں ہوں؟ اگر میں ابا کی بیٹی نہیں تو پھر میں کس کا خون ہوں؟ عجیب خیالات میرے دماغ پر حاوی ہونے لگے تھے، مگر نہ جانے ان سب کا جواب مجھے کہاں سے ملنا تھا۔ میں نے باتوں باتوں میں ابا سے پوچھنا چاہا، لیکن ابا بات تبدیل کر کے یہ کہنے لگے، کیا واقعی تمہاری ماں تمہیں کمرے میں رہنے کی تاکید کرتی ہے؟ پہلے تو میں انکار کرتی رہی، مگر ابا نے مجھ سے کہا کہ ڈرنے کی بات نہیں ہے، میں نہ تمہیں کچھ کہوں گا اور نہ ہی تمہاری ماں، تم بے فکر رہو۔ میرے ابا نے اپنا سوال دھور آیا جس کے جواب میں ہاں میں سر ہلانے لگی۔ پھر ابا کھڑے ہو گئے اور کمرے سے باہر جاتے ہوئے کہنے لگے، اب بات تب ہوگی جب تمہاری ماں گھر آئے گی۔ یہ سنتے ہی میں ڈر گئی کہ اگر ابا نے اماں کو بتا دیا کہ میں نے اس طرح کہا ہے تو وہ سیدھا سیدھا مجھے ماریں گی۔ میں اللہ تعالیٰ سے بہت دعائیں کرنے لگی، مگر ہونا وہی تھا جو منظور خدا تھا۔ خیر کچھ دیر بعد اماں آ گئی، سب بہت خوش تھے۔ میں ڈر کر کمرے میں ہی رہی، مجھے باہر سے سب کی ہنسی مذاق کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس سب میں مجھے اپنے بھائی کی آواز بھی آ رہی تھی جس نے میرا نام پکارا تھا کہ اسے بھی باہر بلائیں یا کر کھانا کھا لے، مگر میں کمرے کو لاک کر کے ہی بیٹھی رہی۔ اماں تو چاہتی ہی یہی تھی کہ میں باہر نہ ہوں، اس لیے کمرے کے باہر سے ہی آواز لگا کر چلی گئی، حتیٰ کہ میں دروازے میں بیٹھے ہوئے ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ان کو میری ضرورت ہی نہیں ہے، بس اپنے تشدد کے لیے مجھے رکھا ہوا ہے۔ میں روتے روتے یوں ہی زمین پر سو گئی تھی۔ اگلے روز جب میں کمرے سے باہر نکلی تو اب بھی ناشتے کی ٹیبل پر ہی بیٹھے تھے میرے چھوٹے 2 بہن بھائی بھی تھے جو سکول گئے ہوئے تھے۔ اس وقت ناشتے کی ٹیبل پر محض میرا بڑا بھائی حسن اور ابا اماں تھے۔ پھر میں بھی جا کر بیٹھ گئی، میری آنکھیں سوجی ہوئی تھی۔ ابا اماں سے پوچھنے لگے کہ تم کیوں اس کو کمرے میں بند رکھتی ہو؟ اماں خاموش رہی۔ ابا نے اپنا سوال درہیا، مگر اس بار لاجت تھوڑا سخت تھا۔ ابا کہنے لگے، کیا میری بیٹی کو مجھ سے کوئی خطرہ تھا؟ کیا میں تمہیں ایسا انسان لگتا تھا کہ تم اسے ہمیشہ ہم سے دور رکھتی رہی، باپ کی شفقت سے دور رکھتی رہی؟ شادی کے بعد پہلے دن ہی میں نے تمہیں واضح کر دیا تھا کہ جیسے تم میرے بیٹے کے ساتھ محبت اور شفقت سے پیش آؤ گی ویسے ہی محبت اور شفقت سے میں تمہاری بیٹی کے ساتھ پیش آؤں گا، مگر تمہیں اپنی بیٹی کے لیے آخر مجھ سے کون سے خطرہ لاحق تھے؟ ابا کی یہ بات سنتے ہی اماں کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ پھر جب اماں نے بولنا شروع کیا تو ہم سب کو سانپ سون گیا۔ یہ حقیقت یہاں موجود بس 2 ہی شخصیات جانتی تھی، ایک ابا اور دوسری اماں۔ اگر ایسا تھا تو پھر حسن کیوں مجھ پر بری نظر رکھتا تھا؟ مجھے لگا کہ شاید اسے بھی یہ حقیقت پتہ
बस में ही हक़ाइक़ से ना आशना थी। मुझे दुख तो बहुत हुआ था मगर इस वक्त मेरा ध्यान सिर्फ सच जानने की तरफ था। उम्मा ने बताना शुरू किया कि जब मैं 24 साल की थी तो मेरे वालिदैन ने मेरी शादी करवा दी। मेरा शौहर और मेरी सास मुझ पर बहुत ज़र्म करते थे मगर मैं खामोश रहती। चंद महीनों बाद मैं हामिला हो गई तो यकदम उनके लहजे मेरे साथ बदल गए। सब बहुत पुराने ख़यालात के मालिक थे, सब बहुत खुश हो गए क्योंकि उन सब को उम्मीद थी कि शायद बेटा होगा। लेकिन जब तुम पैदा हुई तो तुम्हारे बाप ने बेटा ना होने की वजह से मुझे तलाक दे दी। मैं बहुत रोई, इसे बहुत समझाया कि ये सब अल्लाह ताला के हाथ में हैं, मगर इस आदमी ने मेरी एक ना सुनी और मुझे मेरे माँ बाप के घर भेज दिया। मेरे माँ बाप तो जैसे पहले ही मुझे सर से बूझ की तरह उतार कर फेंक चुके थे, वो क्यों मुझे रखने पर आमादा होते। खैर, मेरी मिन्नत समाजत करने के बाद उन्होंने मुझे रख तो लिया, लेकिन मुझे कहने लगे कि अगर उधर रहना है तो कमा कर लाना पड़ेगा, नहीं तो हम तुम्हारे लिए दूसरा रिश्ता डेविंगते हैं। ये सब मेरे लिए बहुत मुश्किल था। छोटी बच्ची को छोड़कर मैं कहाँ कमाने जाती, इसलिए शादी की बात पर हामी फिर ली। चंद दिनों बाद उनका रिश्ता आया था और जब मुझे बताया गया कि उनका भी एक बेटा है और बीवी तो बच्चा पैदा करते ही फौत हो गई थी, उनके बेटे को भी माँ की ज़रूरत है, तो मैंने कोई मसला किए बगैर हाँ कर दी। शादी के बाद मुझे तुम्हारे अब्बा ने बहुत खुशियाँ दी, लेकिन मुझे डर रहता कि कहीं वो तुम्हारी किसी गलती के एवज़ मुझे तलाक ना दे दें, इस लिए मैं हमेशा तुम्हें कमरे में बंद रहने की तरकीब देने लगी। फिर जब हमारे बच्चे पैदा हुए तो मेरा ध्यान तुमसे हटकर हमेशा उन्हीं की तरफ रहता। तुम जब भी मुझ से कोई फरमाइश करती मैं वक्त न होने का कहकर टाल देती और अपने बाकी बच्चों का काम दिल से करती रही। मुझे अक्सर औकात महसूस होता था कि मैंने तुम्हें माँ होने के नाते वो एतमाद नहीं दिया जो बाकी माँ अपनी बेटियों को देती हैं, मगर मैं तब भी तुम पर रहम खाने को ना मानती थी। लेकिन कुछ ही अरसा गुजरने के बाद मैंने हसन की आंखों में तुम्हारे लिए अलिफाबरती हुए जज्बात देख लिए थे, क्योंकि इसे किसी रिश्तेदार ने यह बता दिया था कि तुम उसकी बहन नहीं हो, और जब वो रातों को छप छप कर तुम्हारे कमरे की जानिब आता तो ये सब मैं अच्छे से जानती थी, मगर फिर भी जब तुम्हें मुझे बताती तो मैं तुम्हें मारती और तुम्हें हसन की तरफ से बिजन करती रही ताकि तुम भी उसकी तरफ माइन ना हो। और तुम्हें तुम्हारे अब्बा को बताने से भी इसलिए रखती कि अगर तुमने उन्हें हसन का रवैया और रातों को आना जाना बता दिया तो वो अपने सखे बेटे की बात ही मानेंगे, और इन मुमकिन था कि वो तुम्हारी वजह से मुझे तलाक भी दे सकते थे। और अब मैं तलाक नहीं लेना चाहती थी, इसलिए तुम्हें कमरा बंद रखने की तजवीज़ दे दी। और इस रोज़ जब हम घूमने जा रहे थे तब भी मैंने तुम्हें इसलिए घर रुकने का कहा था क्योंकि मुझे डर रहता था कि कहीं तुम कोई गलती करो और वो मेरे आगे ना आ जाए। फिर जब तुमने रुकने का कहा और तुम्हारे कमरे में चले जाने के बाद तुम्हारे अब्बा ने भी कहा कि जब मेरी बेटी ही घर है तो मैं भी नहीं जाऊंगा, फिर वो भी घर रख गए। लेकिन जब मैं वापस आई तो उनका मूड ऑफ सा था, जो मैंने बेको भी नोट किया था, मगर मेरे लाख पूछने पर भी उन्होंने नहीं बताया। मुझे शक था कि शायद उन्हें मेरे बारे में सब पता चल गया है, मगर मैं घर के कामों में लगी रही कि अगर उन्होंने मुझसे कुछ पूछ लिया तो मैं क्या जवाब दूंगी। अब माँ अपनी बात सुनाकर चुप हुई तो अब्बा बोलने लगे, जब सब जाने का प्लान बना रहे थे तो तुम अपनी बेटी के कमरे में ये कहने गई थी कि बेटा हम इस जगह घूमने जा रहे हैं। जब सबके सामने में तुम्हें साथ चलने का कहूँ तो तुम इनकार कर देना। तुम्हारी बात सुनकर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ था कि कोई माँ अपनी बेटी को ज़बरदस्ती घर रुकने पर क्यों आमादा करेगी, लेकिन तुम मेरी बेटी को कमरा लाग करने की हिदायत कर रही थी और इसे कह रही थी कि कोई भी पूछे तो इनकार कर देना कि मेरी तब ठीक नहीं है। मुझे बहुत दुख हुआ था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं भी रुक जाता हूँ। आखिर देखो तो सही के माजुर्रा किया है। और इस तरह पहले भी मैंने बहुत कुछ नोट किया था कि तुम मेरी बेटी को आंखें दिखाती थी, मगर मैं इग्नोर करता था कि कोई माँ अपनी बेटी के साथ ऐसा क्यों करेगी। मगर मैं गलत था, तुम वाकई संदिल औरत निकली हो। चुलू में तो रेहाना का सका बाप नहीं था, मगर तुम तो उसकी सकी माँ थी। तुमने तो उसके साथ सके होते हुए भी सोचो तीली से बुतर लहजा इख्तियार किया है। अपने ही घर में रहते हुए इसके दिल में ये बात डाल दी कि वो एक हकीर इंसान है, जिसके साथ इस घर में मौजूद कोई भी इंसान किसी तरह का रिश्ता नहीं रखना चाहता। क्या तुमने कभी पूछा इसे कि वो क्या चाहती है, इसकी पसंद नापसंद क्या है, इसे किस चीज़ से डर लगता है, क्या वो चीज़ इसके लिए ठीक है? कभी पूछा कि तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है, क्या तुम्हें कोई मसला तो दरकार नहीं है? अरे कैसी माँ हो तुम, अपनी सकी बेटी को प्यार ना दे सकी लेकिन मेरे बच्चों को हर तरह कालात प्यार दिया। इसने आखिर तुम्हारा किया बिगाड़ा था? देखो इस मासूम की शक्ल को, वो काबिल रहम है। आज इसकी आंखें देख रही हो, अरे तुम क्या देखोगी, तुमने तो पहले
بھی کبھی نوٹ نہیں کیا کہ وہ بیچاری کب کب روئی؟ مجھے دکھ ہے تم جیسی ماں پر کہ تم اپنی اولاد میں انصاف نہ کر سکی۔ تمہیں مجھ پر یقین رکھنا چاہیے تھا کہ تم میرے بچوں کی ماں ہو، اور ایسے چھوٹی چھوٹی باتوں پر کسی کو نہیں چھوڑا جاتا، اور وہ تمہارا پہلا شور تو بہت ہی کم ظرف تھا۔ اگر وہ تمہیں نہ چھوڑتا تو مجھے کیسے ملتی؟ اعتبار کرو مجھ پر اور اس مکان کو ایک خوبصورت گھر بناؤ۔ یہ تمہارا ہی گھر تھا، تمہارا ہی ہے، اور ساری زندگی تمہارا ہی رہے گا۔ اماں اور ابا تو سب کچھ کر رہے تھے، مگر میرے لیے برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ کوئی مجھ سے پوچھتا اس وقت کہ میں مرنا چاہوں گی یا جینا چاہوں گی، تب میں یہی کہتی کہ مجھے اب جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ خیر، اماں اور ابا کی باتیں سن کر مجھے یوں لگا جیسے میں کھلونا ہوں، مطلب میری ماں کو مجھ سے بڑھ کر اپنا رشتہ عزیز تھا، اور ایک باپ جو سکا بھی نہیں تھا، پھر بھی اسے میری کتنی فکر تھی۔ اتنی بڑی حقیقت یہ سب مجھے پہلے کیوں معلوم نہیں ہوا؟ حتیٰ کہ میری ماں کا مجھ سے برتا ایسا تھا کہ جیسے وہ میری ستیلی ماں ہو۔ میری آنکھوں سے آنسوں بہنے لگے۔ اس سب میں جو خاموش تماشا بنا بیٹھا رہا وہ حسن تھا۔ کافی دیر وہ مجھے دیکھتا رہا اور اٹھ کر ٹیشو پیپر سامنے رکھا، جس سے میرے ماں باپ کو بھی نظر آیا کہ ہماری بحث میں ہم اسے تو بھول ہی گئے تھے جس کے لیے لڑ رہے تھے۔ دونوں نے مجھ سے معافی مانگی، مگر میں نے روک دیا کیونکہ وہ ماں باپ تھے، اور ماں باپ بچوں سے معافی مانگتے ہوئے کہاں اچھے لگتے ہیں۔ مگر اس سب میں اپنا بچپن کھو چکی تھی جو اب کبھی واپس نہیں مل سکتا تھا۔ اب میری ماں کا رویہ میرے ساتھ بالکل ٹھیک ہو گیا تھا۔ اب کوئی کسی کو تانا نہیں دیتا تھا، اور نہ ہی مجھے کمرے میں رہنے کے لیے کہا جاتا تھا، بلکہ اب بن تو حسن اور میرا رشتہ پکا کر دیا تھا۔ حسن نے بھی مجھ سے معافی مانگی اور یہ بات کلیئر کی کہ وہ بے شک آدھی رات کو میرے کمرے میں آتا تھا، مگر وہ غلط نیت سے نہیں آتا تھا۔ اسے تو بہت پہلے ہی پتہ چل گیا تھا کہ میں اس کی سکی بہن نہیں ہوں، بس وہ مجھ سے پیار کرنے لگا تھا اور مجھ سے باتیں کرنے کے لیے میرے کمرے میں آتا تھا، کیونکہ میری ماں مجھے اس سے ملنے نہیں دیتی تھی۔ رشتہ داروں نے بہت رونا ڈالا کہ اس کا نکاح نہیں ہو سکتا، مگر اب بن تو ہماری منگنی والے دن ہی کلیئر کر دیا تھا کہ ہم دونوں ایک ہی باپ کی اولاد نہیں ہیں، جو ہمارا نکاح ناممکن ہو، بلکہ میں امی کے پہلے شوہر سے ہوں اور حسن ابا کی پہلے بیوی سے تھے، تو اس لیے ہنگامہ کرنے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ اس لیے سب خاموش ہو گئے، اور جو قریب کے رشتہ دار تھے وہ تو پہلے ہی حقیقت جانتے تھے، اس لیے وہ خاموش رہے، اور اب ہم سب ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں۔ اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ میری ماں کا رویہ اب میرے ساتھ بالکل ٹھیک ہے۔